अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। 26वीं आईनी तरमीम पास हो गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐवान में रौला नहीं डाला जिसकी उम्मीद उसका वर्कर कर रहा था, खासतौर पर जितना रौला उन लोगों ने सोशल मीडिया और एक्स पर मचा रखा था। जब तरमीम सेनेट में पास हो रही थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग खामोशी से बाहर तशरीफ ले आए। अली जफर साहब ने एक तकरीर की और गोंगलुओं से मट्टी झाड़ी। हामिद खान साहब ने बाहर आकर सहाफियों से फरमाया कि आज स्याह दिन है, अदलिया की आज़ादी पर बहुत बड़ा हमला है और हम जस्टिस मंसूर अली शाह को ही चीफ जस्टिस मानेंगे। मजीद फरमाया कि हम वकला की तहरीक चलाएंगे और काजी फाइज ईसा साहब की रिटायरमेंट को उन्होंने यौमे निजात करार दिया। मेरा ख्याल है कि यौमे निजात तो बेचारे काजी फाइज ईसा साहब को होगा, क्योंकि जिस बेहुदा तरीके से काजी साहब और उनकी फैमिली को एक बहुत लंबे अरसे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्रोल ब्रिगेड और मौजूदा लीडरशिप की जानिब से विक्टिमाइज किया गया, खुदा की पनाह। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बदनाम ज़माना बदमाश और बदअखलाक टोला एक चीफ जस्टिस और उसके खानदान की जिंदगी को इस बुरे तरीके से असरअंदाज कर सकता है, इसकी मिसाल किसी और मुल्क में नहीं मिलती। वैसे मैं चीफ जस्टिस साहब की बर्दाश्त और बुर्दबारी को सलाम पेश करता हूं। चीफ जस्टिस साहब ने ताकत में होने के बावजूद किसी किस्म का एक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ नहीं लिया। अगर वो चाहते तो क्या नहीं कर सकते थे, मगर उनकी पॉलिसी मुझे यह समझ आई कि गली के आवारा कुत्ते अगर भौंकें तो जरूरी नहीं कि उनको जवाब भी दिया जाए। जात की हद तक तो मैं उनकी बात से एग्री करता हूं, उनकी बात ठीक है, मगर वो सिर्फ काजी फाइज ईसा ही नहीं है, वो एक मुल्क के चीफ जस्टिस भी हैं। इस डिजिटल टेररिज्म को अगर रोका नहीं गया तो ये हर आने वाले चीफ जस्टिस को टेरराइज और ब्लैकमेल करेगा और हो सकता है कि वो उनकी जजमेंट्स पर भी असरअंदाज हो। दिस हैज टू बी स्टॉप्ड, क्योंकि ये सब हदें क्रॉस कर चुका है। अब खान साहब और उनकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तरीका वारदात क्या है? You just have to flood a country's public square with enough raw sewage. You just have to raise enough questions, spread enough dirt, plant enough conspiracy theorizing that citizens no longer know what to believe. Once they lose trust in their leaders, in mainstream media, in political institutions, in each other, in the possibility of truth, the game's won. कैदी नंबर 804 और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क के गली कूचों में झूठ, गंद और फ्रॉड इतना ज्यादा फैलाया, झूठ इस रवानी और फरावानी से बोला, इतनी झूठी कहानियां बनाई, इतने बयानिए बनाए कि अवाम की समझ से बाहर हो गया कि किस बात पर यकीन करें और किस बात पर यकीन ना करें। मेरे खिलाफ साजिश अमेरिका से आई है, डोनाल्ड लू साहब ने की है। नहीं, हमें पता चला कि साजिश जनरल बाजवा ने की है। नहीं, साजिश तो मोहसिन नकवी ने की है। नहीं नहीं नहीं, साजिश तो पाकिस्तान से पहले अमेरिका गई और फिर वहां से वापस आई है। फिर मेहदी हसन को इंटरव्यू देते हुए कहा, दैट्स ऑन माई बैक, यानी मैं वो भूल चुका हूं, खुदारा अमेरिका बादशाह मेरे लिए कुछ बोलें, मेरे लिए कुछ करें। खान ने इतना झूठ बोला कि अवाम का फौज से, अदालतों से, पार्लियामेंट से, आइन से और यहां तक के सच से एतमाद उठ गया। Or that we can't draw lines between opinions, facts, honest mistakes, intentional deceptions. इतना झूठ, इतना झूठ, इतने यू टर्न्स कि आम आदमी के लिए नामुमकिन हो जाए कि ये किसी की जाती राय है या सच्चाई है या किसी की गलती है या जानकर अवाम को धोखा दिया जा रहा है। 10 मीटिंग्स की हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने मौलाना डीजल के साथ इस आईनी तरमीम के मसवदे को तैयार करने के लिए।
بلاول بھٹو صاحب نے اپنی تقریر میں کہا کہ ہم آپ سے ڈائریکٹلی بات چیت تو نہیں کر رہے تھے مگر مولانا ڈیزل کے تھرو آپ آن بورڈ تو تھے، جس کی بہت بہت مہربانی، بہت بہت شکریہ۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز بھی کان کھول کر سن لیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس ترمیم میں مخالفت میں ووٹ ڈال کر، اس پروسیس کا حصہ بن کر اس ترمیم کو لیجٹمائز کر دیا ہے، اور وہ آپ کو کیا کہہ رہے ہیں، کیسے دھوکہ دے رہے ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں۔ And over time, we lose our capacity to distinguish between fact, opinion, and wholesale fiction. Or maybe we just stop caring. جب اتنی دھند ایک جماعت پھیلا دیتی ہے کہ عام آدمی بلکہ پڑھا لکھا آدمی بھی فیکٹ، سچ، کسی کی ذاتی سوچ، اوپینین اور فکشن یعنی کہانی میں فرق کرنے کی اس کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے، یا اس دھند میں جب اسے کوئی راستہ نظر نہیں آتا تو ہی سٹاپس کیئرنگ۔ ایسا کرنے والے اس پرٹیکولر ٹارگٹ نیشن یا مخصوص قوم کی کمزوریوں، محبتوں اور نفرتوں کو ہتھیار بنا کر انہی کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ مجھے ہارپک زہر کے 3 قطرے دیے گئے، نہیں، میری بیوی کو آرسنک زہر دیا گیا ہے۔ اگر میرے خاوند کو کچھ ہوا تو چیف آف آرمی سٹاف، ڈی جی ISI، چیف جسٹس اور پاکستان کے وزیر اعظم اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ خان صاحب کو رات کے اندھیرے میں فوجی ہسپتال شفٹ کر دیا گیا۔ ہمیں خان کی صحت اور زندگی کی فکر ہے۔ ارے الیکشن تو میں جیتا ہوں، میرے فارم 47 تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ جنرل باجوہ جیسا ڈیموکریٹک، پرو ڈیموکریٹک جنرل تو آج تک میں نے نہیں دیکھا۔ میر جعفر غدار، فوج کو چاہیے کہ نیوٹرل ہو جائے۔ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے۔ Here's what I think our guiding principles should be. The way I'm going to evaluate any proposal touching on social media and the internet is whether it strengthens or weakens the prospects for a healthy, inclusive democracy. Whether it encourages robust debate and respect for our differences. Whether it reinforces rule of law and self-governance. Whether it helps us make collective decisions based on the best available information, and whether it recognizes the rights and freedoms and dignity of all of our citizens. Whatever changes contribute to that vision, I'm for. Whatever erodes that vision, I'm against. ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی عوام کو ایجوکیٹ کریں کہ سوشل میڈیا اور پاکستان تحریک انصاف کے اس ڈیجیٹل ٹیررزم سے کیسے ڈیل کرنا ہے۔ آپ جب بھی ایکس، واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام، الغرض سوشل میڈیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پر کوئی بیانیہ دیکھیں تو اپنی کامن سینس اور کریٹیکل تھنکنگ کا استعمال کرتے ہوئے اس بیانیے کو ایویلویٹ کریں۔ جیسا کہ اوباما نے کہا کہ کیا وہ بیانیہ بطور قوم، پاکستانی اور مسلمان آپ کو تقسیم کرتا ہے یا جوڑتا ہے، جمہوریت کو طاقتور کرتا ہے یا کمزور کرتا ہے؟ کیا وہ بیانیہ ایک مثبت بحث کی جانب لے کر جاتا ہے جو ہماری سیاسی، مذہبی اور معاشرتی سوچ کو عزت دیتے ہوئے کی جائے؟ کیا وہ بیانیہ قانون کی حکمرانی کی حمایت میں ہے یا ہمیں قانون کو توڑ کر غیر قانونی اور غیر سیاسی رویوں کی ترغیب دیتا ہے؟ کیا وہ بیانیہ ہمیں مل کر ایسے فیصلے لینے کی ترغیب دیتا ہے جس میں ہم عوام کی آزادی اور فلاح کے لیے کام کر سکیں؟ اگر وہ بیانیہ ان 5 فلٹرز پر پورا نہیں اترتا تو آپ اس کو ریجیکٹ کر دیں۔ آپ سب سے پہلے مسلمان اور پاکستانی ہیں، اس کے بعد کچھ اور۔ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔